अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुमान, वेलकम करता हूं आपका इस डायमंड टीवी की वीडियो में। तो गाइस, ये जो क्लिप आया मिर्जा अली का, ये फिर से एक बार हक खतीब साहब के ऊपर और इकरारुल हसन के ऊपर आया है। अब मिर्जा अली इकरारुल हसन को कोई एडवाइस दे रहे हैं, कोई मैसेज दे रहे हैं कि भाई आप हक खतीब की जान छोड़ के करने के बाद फिर आप किसी और के पीछे पड़े, जो थंबनेल में नजर आ रहा है, जो हमारा आइडिया। बाकी लेट्स चेक करते हैं वीडियो में क्या बात हो रही है, क्या सीन है। और अगर आपने हमसे रब्ता करना है हमारे चैनल के हवाले से, या हमें कोई इस्लामिक टॉपिक के हवाले से, या हमें कोई एडवाइस देनी है, तो मैं नीचे आपको व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ, आप हमारी टीम से रब्ता कर सकते हैं और व्हाट्सएप मैसेज करें और आपको जवाब मिल जाया करेगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो पसंद आएगी, इसको लाइक करना, कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलते हैं वीडियो की तरफ। तो ये पीर हक खतीब साहब मुख्तलिफ किस्म के जो जाली मरीज प्लांटेड, उनको अपने सामने लाकर पब्लिकली किसी के मुंह से सुइयां बरामद करते हैं, किसी से वो कील बरामद करते हैं, पेच निकल रहे हैं, गोलियां निकल रही हैं, और वो आप देखें उन गोलियों और पेचों को आप देखें बिल्कुल वो ताजा है, कोई जंग नहीं लगा हुआ। इसका मतलब है कि वो अभी भी ताजा रख के ही आते हैं बाहर से, तो वो नजर आ रहे हैं हमें। और कभी किसी की आंख से वो जंजीर निकाल रहे हैं। तो वो सारे जो एक शुबदा बाजी वाले मामलात थे, इल्यूजन कह लें आप, नजरबंदी, या आप इसे इस्तिदराज कह लें इल्मुल कलाम के अंदर, तो ये हम अरसे दराज से देख रहे थे। और इसके ऊपर मैं तो खैर वक्तन फक्तन जनरल तो गुफ्तगू करता था, स्पेसिफिकली इनको मैंने उस तरीके से कभी बाय नेम टारगेट नहीं किया था। उसकी वजह यह थी कि इनका अपना फिरका इन्हें ऑन नहीं करता, तो फिर वो हमारा मुकदमा कमजोर पड़ जाता है। जब बरेलवी मकतब के उलमा खुद कहें कि भाई हम इसे नहीं मानते, तो फिर मुकदमा कमजोर हो जाता है। फिर वो इसका सहारा लेते हैं कि देखें जिनको हम खुद डब्बा पीर कहते हैं, उनकी मिसालें देके इंजीनियर साहब हमारे बुजुर्गों को बदनाम करते हैं। तो इसलिए फिर मैं जनरल जरूर जिक्र करता था, लेकिन स्पेसिफिकली कभी इस तरीके से नहीं किया। इक्का दुक्का वीडियोस के अंदर जब किसी ने पूछा तो मैंने बता दिया कि भाई ये तो बेचारा शाही कोई नहीं है, हम तो इनके बड़ों को भी फ्राडिया समझते हैं, ये तो शाही कोई नहीं। और देखें ये कितने चालाक हैं, जब कभी भी आप इनके ऊपर कोई बात करें, ये फौरन ऐसा पैंतरा बदलते हैं और मुकदमा आपके ऊपर उलटने की कोशिश करते हैं। नासिर मदनी साहब के साथ जो इनका हुआ, उस वक्त भी मेरी तफसीली वीडियो आई थी। फिर ये दोनों एक स्टेज के ऊपर आए और आके इन्होंने ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसमें आके पता क्या बात कीजिए, हम दोनों मिलकर खत्म नबूवत पर काम करेंगे। पूरी दुनिया का वेला तरीन बंदा होता है ना, वो कहना मैं खत्म नबूवत काम कर रहा है। नसे तू चिश्ती रसूल्ला पार्टी, थानवी रसूल्ला पार्टी, तुसी खत्म नबूवत काम करना है। गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को तो लोग दज्जाल समझ रहे हैं, और तुम्हारे बुजुर्गों ने जो अपने नामों के कलमे पढ़वाए, उन्होंने बुजुर्गी भी साथ अवेल किया, इसलिए मैं उन्हें बड़ा मुजरिम समझता हूं। और अगर तुम समझते हो कि उन्होंने नहीं किया, तो जिन्होंने किताबें छापी और जिन्होंने उनका झूठा दिफा किया, वो भी इसके अंदर शामिल है। चिश्ती रसूल्ला का दिफा अशरफ थानवी ने भी किया है, मरते दम तक उसने 1944 में वो मरा है, उसने तौबा नहीं की, क्योंकि उसने थानवी रसूल्ला को भी एंडोर्स करना था, इसलिए उसने दिफा किया। पीर मेर अली शाह साहब 1937 में फौत हुए, आज है 28 जनवरी 2024, ऑलमोस्ट 100 साल होने वाले हैं। उन्होंने अपनी किताब तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक के अंदर चिश्ती रसूल्ला का दिफा किया। अहमद बरेलवी साहब 1921 में फौत हुए, उन्होंने अपने फतावा रज़विया के अंदर जिस किताब की तारीफ की और इससे बढ़कर रसूल्ला पर झूठ बांधा कि यह किताब रसूल्ला की बारगाह में मकबूल है, सबा सनाबिल, उसके अंदर चिश्ती रसूल्ला लिखा हुआ है। तो ये पुराने बुजुर्गों से अगर आप जान छुड़ाएंगे, इनका क्या करेंगे? और ये 100 साल पहले इन बुजुर्गों का दिफा करना इस बात का सबूत है कि किताबें नहीं बदली। 100 साल पहले तक तो किताबें नहीं बदली हुई थी, जब भी वो दिफा कर रहे थे ना, अदरवाइज वो कहते हैं ना किताबें बदल गई हैं, उन्होंने तो दिफा किया हुआ है। तो ये सिर्फ एक फतवा मुफ्ती मुनीब साहब ने लिख के तो समझ लिया कि जान छूट जाएगी, जान नहीं छूटेगी भाई, ये तो एक इबारत थी, अभी तो वो भी नामुकम्मल है फतवा। और जो दूसरी गुस्ताखाना इबारतें इतनी ज्यादा आपकी किताबों में छपी हुई हैं, उनका आप क्या करेंगे? खैर, ये मैं एक ज़िम्नन बात कर रहा हूं कि अभी भी आप देखें वो फौरन जी मुझे खत्म नबूवत पे काम करने से रोक रहे हैं, इकरारुल हसन साहब। और नसो तुम्हें खत्म नबूवत का थोड़ा के लेना देना, फ्राडियो, तुम्हारे बुजुर्गों ने अपने नामों के कलमे पढ़वाए, तुम लोग गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल के असल फॉलोअर हो। सिर्फ कादियानी दज्जाल को दज्जाल कहना काफी नहीं है, जब तक चिश्ती दज्जाल, थानवी दज्जाल, इनको आप बुरा नहीं कहोगे ना, उस वक्त तक हम आपकी खत्म नबूवत के अकीदे के ऊपर शक करेंगे। तो ये तरीका वारदात है, इसलिए मैं ये बिल्ली शुरू में इनकी मारता हूं। हाँ, इकरार तो बेचारा शरीफ आदमी है, उसे अंदाजा नहीं है कि ये क्या कुछ करेंगे अभी। और ये जो लोग समझ रहे हैं ना कि कोई इसका कोई मंतकी नतीजा निकलेगा, कुछ भी नहीं निकलेगा। मैं आज आपको बता देता हूं, वो कभी भी तैयार नहीं होगा वीडियो बनाने के लिए। अगर बना भी दी, वो ऐसी एम्बिगुअस बात करेगा कि कभी भी मीडिया के सामने ये अपने कर्तव्य उसे ना दिखाने पड़े, क्योंकि एक्सपोज हो जाएगा, आपको भी पता है। मेरे जैसे बंदे तो फिर सीधे खड़े हो जाएंगे, वो कहेंगे मरीजों को छोड़, तुझे खिलाते हैं ब्लेड भी, सुइयां भी, तू अपनी निकाल के जरा बता, बाकियों को छोड़। जो बुजुर्ग कहता है ना मैं मुर्दा जिंदा कर सकता हूं, तो ठीक है, अपना कत्ल माफ करे, सबसे पहले उसे शहीद करते हैं, अपने आप को जिंदा करके बताए। अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम के मौजज़ात की प्ली लेना, भाई अंबिया को तो अल्लाह ने मनवाना होता है, तुम्हारे बाबों को अल्लाह ने मनवाना नहीं होता। उनका काम यह है कि वो नबियों को फॉलो करें, और ये डाके मारते हैं उनकी अजमतों के ऊपर। मिसालें देते हैं अंबिया इकराम की अलैहिमुस्सलाम कि जी उनसे भी मौजज़ात होते थे। भाई अंबिया के मौजज़ात का इनकार करने वाला तो काफिर है,
وہ تو قرآن میں رپورٹ ہوئے ہیں معجزات، ہم مانتے ہیں ان کو، لیکن تمہارے بابوں نے ان کے نام کے اوپر جو کچھ کیش کروایا وہ جھوٹ بولا، اور اگر سمجھتے ہو کہ یہ سچ ہے تو کر کے دکھا دو، کر کے بتاؤ، ہم مان لیں گے یہ گھوڑا یہ میدان۔ تو اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ آج میں اس ٹاپک کو ایک دفعہ پھر تر و تازہ کروں آپ لوگوں کے دماغ کے اندر، تاکہ یہ جو کچھ اب مستقبل میں ہونے جا رہا ہے آپ کو ساری سچویشن کلیئر ہونی چاہیے، اور اس وقت ان کے مقام فکر کے جو بڑے علماء ہیں، جو بڑے آستانے ہیں، انہیں بھی سامنے آنا چاہیے اور آ کے اعلان برات کریں اس طرح کے فراڈیوں سے، میڈیا اور اپنے فراڈیوں سے بھی کریں اعلان برات۔ یہ جو ہمارا بھولا بھائی ہے نا اقرار، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ تصوف کو، روحانیت کو بدنام کر رہے ہیں، بزرگوں نے تو بڑی خدمات کیا، اور بزرگوں نے یہی کچھ کیا ہوا ہے بھائی، ہاں وہ بھی یہی کچھ تھے، یہ روحانیت ہے ہی نہیں ہے، یہ مسٹسزم ہے جو کہ بدھسٹ کے اندر بھی ہے، کرسچنز کے اندر بھی ہے، ہندوؤں میں بھی ہے۔ ہانٹنگ پروگرام لگتا ہے ڈسکوری چینل کے اوپر، وہاں پہ جیسس کرائسٹ کے نام کے اوپر وہ بھی جنات نکالتے ہیں، اور کتنا وہ یعنی کفری اور شرکی عقیدہ انہوں نے رکھا ہوا ہے، عیسیٰ ابن مریم کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، وہ بھی جنات لوگوں کے نکال رہے ہیں، اور اس طرح یہ بھائی ایک فن ہے، اس کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، شعبدہ بازی ہے، استدراج ہے، اس کا معجزات یا کرامات کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ معجزات انبیاء کرام علیہ السلام سے ہوئے، قرآن پاک میں رپورٹ ہوئے، عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے پیدا کیا، معجزہ ہے۔ عیسیٰ ابن مریم مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتے تھے، جو ان کی نبوت کی گواہی دیتے تھے، یہ نہیں کہ دوبارہ چلنا پھرنا شروع کر دیتے تھے، وہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے کہ جو دنیا سے چلا گیا وہ واپس نہیں آئے گا، وہ وقتی طور پر مردہ زندہ کرتے تھے تاکہ لوگوں کو یقین آ جائے کہ اتنا بڑا کام اللہ ہی کر سکتا ہے، تو میں اللہ کا پیغمبر ہوں، اس کے اذن سے اللہ نے میرے ذریعے یہ معجزہ کروایا ہے، تو وہ گواہی دیتے تھے، اور پھر دوبارہ وہ اسی طریقے سے آنکھیں بند کر لیتے تھے۔ مٹی کی مورت میں پھونک مارتے تھے عیسیٰ ابن مریم، سورۃ المائدہ میں، سورہ آل عمران میں آیا تو وہ پرندہ بن کے اڑتی تھی۔ اندھوں کو اللہ کے اذن سے بینائی دے دیتے تھے، جو کوڑی کے مریض ہیں انہیں اللہ کے اذن سے شفا دیتے تھے، یہ سب کچھ رپورٹ ہوا ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام کا تو معجزہ بہت ایکسٹرا آرڈنری ہے، وہ تو پلانٹ کنگڈم کو اینیمل کنگڈم میں بدل دیتے تھے اللہ کے اذن سے، آسا پھینکا اژدہا بن گیا، دوبارہ ہاتھ لگایا دوبارہ واپس آ گیا، لیکن یہ خود نہیں کر سکتے تھے۔ ہاں یہ ذہن میں رکھیے گا، سورۃ القصص میں آیا کہ جب پہلی دفعہ ان کے ساتھ یہ سارا معاملہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے، تو انہوں نے کہا یہ آسا ہے، میں اسے اپنی بھیڑ بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں اور باقی کام کرتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ فرمایا اسے ذرا زمین پہ پھینک، انہیں تو پتہ نہیں تھا آگے کیا ہونے والا ہے۔ قرآن کے الفاظ ہیں کہ جیسے انہوں نے زمین پر پھینکا وہ ایک اتنا بڑا اژدہا بن گیا، سانپ نما، موسیٰ علیہ السلام خوف کے مارے پیٹ پھیر کر بھاگ گئے اور مڑ کر بھی نہ دیکھا، یہ قرآن کے الفاظ ہیں۔ اگر موسیٰ علیہ السلام نے یہ خود بنایا تھا تو بھاگے کیوں تھے؟ اس کا مطلب ہے انہیں بھی نہیں پتا تھا، یار اگر موسیٰ علیہ السلام کا اسٹیٹس ہے تو تمہارے بابے تو شاید کوئی نہیں ہے، موسیٰ کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاید کوئی نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اسے دوبارہ ہاتھ لگا، انہوں نے ڈرتے ڈرتے ہاتھ لگایا، واپس آ گیا۔ پھر یہ معجزہ ان کے ساتھ پرماننٹلی اللہ تعالیٰ نے اٹیچ کر دیا، جب وہ پھینکتے تھے تو وہ اژدہا بن جاتا تھا۔ لیکن دیکھیں جب امتحان آیا کہ جادوگر آئے ہیں وہاں پہ، انہوں نے رسیاں پھینکی، انہوں نے استدراج کیا، ایلوژن کیا، نظر بندی کر دی، وہ سانپ نظر آئی لوگوں کو، ایکچولی نہیں تھی، ذہن میں رکھیے گا، کوئی جادوگر کبھی بھی یہ کام نہیں کر سکتا، نظر بندی ہوتی ہے۔ قرآن میں الفاظ ہیں کہ وہ ان کو نظر آئی اس طرح، کیونکہ سورۃ الحج میں ہے کوئی ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتا بھائی، سائنٹیفکلی بھی یہ چیز پروڈیوس نہیں ہو سکتی کہ رسیوں کے سانپ بن جائیں، سانپ میں سے سانپ بن جاتا ہے، کلوننگ کے ذریعے بھی آپ کوئی تھوڑا بہت کام کر لیں گے، لیکن وہ لیونگ تھنگ سے ہی آپ لیونگ تھنگس کو پروڈیوس کر رہے ہیں، نان لیونگ تھنگ سے لیونگ تھنگس کبھی بھی پروڈیوس نہیں ہو سکتی ہیں، بایولوجی کا لا فائنل ہو چکا ہے۔ وہاں پہ بھی الفاظ ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی خوف کھا گئے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا آسا پھینک، آسا پھینکا، ان کو تو نہیں پتا، ان کے ذہن میں تو یہ تھا کہ انہوں نے بھی کیا میں بھی کروں گا تو برابر ہو گئے دونوں۔ اس وقت تک موسیٰ علیہ السلام کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ یہ وہ اژدہا بنے گا جو ان رسیوں کو بھی کھا جائے گا، اس لیے خوف کھا گئے نا، ورنہ کہنے ہے قرآن میں الفاظ ہے خوف کھا گئے۔ کیا کروں؟ تو ہم نے تسلی دی کہ پھینک دیکھ۔ اس کے بعد جب سمندری جھیل کے کنارے پہنچے ہیں، ساتھیوں نے کہا حضرت مروا دیا آپ نے، پیچھے بھی موت آگے بھی موت، آگے سمندری جھیل، وہ کافی ساری جھیلیں تھیں جن کو اب جوڑ کے نہر سوئز بنا دی تھی گوروں نے، ورنہ تو پورا افریقہ کراس کر کے آنا پڑتا تھا۔ دنیا کی اس وقت بھی 30% تجارت جو ہے وہ اسی راستے سے ہو رہی ہے، تو وہ کچھ سمندری جھیلیں تھیں جن میں سے ایک جھیل کو انہوں نے عبور کیا۔ اب وہ جھیل کے کنارے پہنچے ہیں تو ساتھی کہہ رہے ہیں کہ آگے بھی موت پیچھے بھی موت، اب کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے پھر موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ اس عصا کو پانی پہ مارو، راستہ بنا دے گا۔ اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو نہیں پتا تھا کہ یہ عصا یہ کام بھی کر سکتا ہے، اور نہ اس نے کرنا تھا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، اپنی مرضی سے مارتے کچھ بھی نہیں ہونا تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا امر بھی نہیں ہونا تھا، ان کو یہ پتا تھا بس یہی کرتا ہے۔ تو اگر یہ نبیوں کا سٹیٹس ہے تو باقی لوگ کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں بھائی؟ آج بھی میں دعویٰ کرتا ہوں، آج آپ اگر یروشلم سے وہ عصا تابوت سکینہ ڈھونڈ بھی لیں اور اس میں وہ عصا مل بھی جائے، آپ کسی ربائی کو پکڑا دیں، یہودی
یا ویٹیکن سٹی میں بیٹھے ہوئے پاپ کے ہاتھ میں وہ عصا دے دیں یا امام کعبہ کے ہاتھ میں دے دیں, وہ اسے ذرا سانپ بنا کے بتائے. میں اس سے بڑی بات کرتا ہوں, کسی صحابی کے ہاتھ میں دے دیں آپ, وہ نہیں بنے گا. وہ موسیٰ کے ہاتھ میں معجزہ تھا بس, جب تک اللہ تعالیٰ کا پیچھے حکم تھا. یہ ہے معجزے کا کانسیپٹ. اور کرامت کا زیادہ سے زیادہ یہ کانسیپٹ ہے, کوئی شخص دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لے. کرامت کو ہم مانتے ہیں, کر کے کوئی کچھ نہیں دکھا سکتا, یہ ذہن میں رکھیے گا, کر کے کچھ نہیں کوئی دکھا سکتا. ایک ان کے پاس تخت بلقیس والا واقعہ ہے جس کو انہوں نے مس یوز کیا, اس کو تو میں بعد میں ڈسکس کروں گا, پہلے بھی کافی دفعہ کر چکا ہوں. کر کے کوئی نہیں کچھ دکھا سکتا. ہاں دعا کریں, ہم تو مانتے ہیں کہ اللہ کے نیک بندوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اس کے لیے نبی ہونا بھی شرط نہیں, کہہ رہے نبی کی بھی دعا قبول ہو جاتی ہے. بخاری مسلم دونوں کے اندر آیا, سعید ابن زید کے اوپر ایک عورت نے جھوٹا الزام لگا دیا تھا کہ اس نے زمین دبا لی ہے. مروان بن حکم اس وقت گورنر تھا مدینے کا, اس نے سعید ابن زید کو بلوایا کہ حضرت آپ کے خلاف یہ مقدمہ ہے. تو ان کے جملے سننے والے ہیں, انہوں نے کہا کہ میں نے خود اپنے کانوں سے رسول اللہ سے یہ بات سنی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جس نے ایک بالشت زمین بھی کسی کی دبا لی, 7 زمینوں کا توق اس کے گلے میں قیامت والے دن ڈالا جائے گا. تو کیا میں رسول اللہ سے یہ بات سن کر بھی کر سکتا ہوں ایسا کام کہ میں کسی کی زمین دبا لوں؟ مروان ڈر گیا, اس نے کہا حضرت جائیں آپ, دیٹس آل, کافی ہے. انہوں نے کہا نا, ادھر ہی انہوں نے کہا کہ میں اب اس کو بددعا دیتا ہوں جس عورت نے میرے اوپر الزام لگایا کہ یہ ذلیل و خوار ہو کے مرے گی. کچھ عرصے بعد وہ پاگل ہو گئی, اور وہ اس کو کوئی اپنی ہوش نہیں ہوتی تھی, کسی جگہ پہ وہ پیشاب کر رہی ہے, کہاں پہ وہ برنا پھر رہی ہے, اور کہتی تھی مجھے سعید کی بددعا لگی. اور ایک دن وہ اپنی سرزمین کے اندر ایک کنویں میں گری اور وہی اس کی قبر بن گئی. تو کرامات ہوتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے اللہ کے نیک بندوں کی. دلائل النبوہ امام بیہقی کی کتاب میں حضرت انس بن مالک کے بارے میں آتا ہے. ان کو آ کے ان کے خادم نے بتایا کہ حضرت کوئی بندوبست کر لیں اپنا, اس دفعہ تو قید سالی ہے اور ہمارے پاس تو سال کے دانے بھی کوئی نہیں ہے. انہوں نے کہا اچھا. وہ گھر سے نکلے, اپنی زمین میں گئے, 2 رکعت نماز پڑھی, اللہ کے حضور دعا کی, یا اللہ بارش تو نہیں نازل فرمانی ہے. واپس آئے اور اپنے خادم سے کہا کہ ذرا دیکھ کے آؤ. اب کانفیڈنس لیول دیکھیں, نبی اسلام کو 10 سال تک وضو کروایا ہے. انس بن مالک 93 ہجری میں فوت ہوئے ہیں, 82 سال تک زندہ رہے ہیں نبی اسلام کی وفات کے بعد. 7 صحابہ جنہوں نے سب سے زیادہ حدیثیں روایت کی ہیں ان میں ایک یہ ہیں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو خادم نے آگے بتایا کہ اچانک بادل آئے اور صرف آپ کی زمین کے اوپر بارش برسا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس طرح دعا سن سکتا ہے کسی کی, اس میں کوئی یہ اس کو پتہ کیسے بیان کریں گے کہ خادم نے آگے بتایا, انہوں نے کہا ٹھہر جا ہونے میں تک نا اینڈ اشارہ کیتا بدلا نو وہ تو ٹورے اینڈ ملے نہیں, ایسا تو نہیں ہوتا بھائی. ہاں دعا مانگی بھائی قبول ہوگی. بخاری میں آتا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عباس ابن عبد المطلب کو لے کر آئے اور کہا اللہم انا کننا نتوسل الیک بنبینا, اے اللہ پہلے ہم تیرے نبی سے دعائیں کروایا کرتے تھے, ان کے ذریعے توسل تیری طرف اختیار کرتے تھے, ان کی برکت سے تو بارش نازل فرما دیتا تھا. اب ان کے چچا کو لے کے آئے, ان کی دعا کی برکت سے بارش نازل فرما. اور انس بن مالک کے الفاظ ہیں کہ جب کبھی بھی قید پڑتا تو حضرت عمر عباس کو لے کے آتے اور ان کی دعا کی برکت سے بارش ہو جاتی. دیکھ لیں, تو اس طرح کی کرامات کا کون انکاری ہے بھائی؟ ہم کرامات کے ماننے والے ہیں, ہم کیوں نہیں ہوں گے بھائی؟ اس سے بڑی کیا کرامت ہے 2024 میں اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کے ذریعے 1200 سال کی تمہاری جعلی بزرگیاں الٹ کے رکھ دی ہیں. اس کے ایک نعرے نے تمہارے سارے کے سارے بزرگوں کا جھوٹ پبلک کے سامنے ایکسپوز کر دیا. میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. تو ہم مانتے ہیں بھائی یہ ہمارا پلیٹ فارم کرامت ہے. 12 سالوں میں 1200 سال کی فراڈ پہ مبنی بزرگیاں فارغ ہو گئی ہیں. بالکل کرامت کو کون نہیں مانتا؟ اور تمہارے بزرگوں کے پاس بیٹھ کے لوگ گمراہ ہوتے تھے نا, اور ہمارے پاس بیٹھنے کی ضرورت نہیں, ہماری ویڈیوز بھی کہیں پہنچی ہوئی ہیں نا ان بزرگوں کے ماننے والے جو اپنے بزرگوں کے ساتھ اس لیے اٹیچ ہوئے تھے کہ پوری زندگی بزرگ پرستی میں ہی مرے. اللہ نے ان کی اولادوں کو بھی ہدایت دے دی ہے. تو بتاؤ کہ باباؤں کے بابا کون ہے؟ اور یہ بات تفنن کے طور پہ بات کر رہا ہوں. ہاں کہ میرے کلپ کاٹ لیتے ہیں ہاں اور کہتے ہیں جی انجینئر صاحب دعوے کر رہے ہیں. انجینئر صاحب نے کیا دعویٰ کرنا ہے؟ نہ ہم نے چندہ بک بنائی کوئی, نہ کوئی مسجد بنائی, نمازیں تمہارے پیچھے پڑھیں, چندے تمہیں دیں, تمہیں مسلمان سمجھیں. اس سے بڑی تمہارے ساتھ کیا نیکی کر سکتے ہیں؟ تمہارے بزرگوں نے تو داتا دربار پہ آپ چلے جائیں, جوتیوں کے اوپر بھی 50 روپے کا ٹوکن لگایا ہوا ہے. یہاں پہ سینکڑوں لوگ آتے ہیں, ہم نے بھی ٹوکن لگایا ہوا فری. ہوں 200 بڑا کیڑا داتا ہوا پھر وہاں تو آپ چڑھاتے ہیں نا تو کچھ آپ کے اوپر وہ لگا دیتے ہیں. یہاں ہم سب کو ناشتہ بھی کرواتے ہیں, اس کے بعد سموسے بھی, دودھ پتی بھی اپنی جیب سے, اور چندہ بھی نہیں لیتے. ہوں 200 بڑا داتا کیڑا ہوا. میں نے دعویٰ کیا تھا کہ آج آپ ان کے چندے بند کر دیں, یہاں آپ کو درباروں کے اوپر کتے نظر آئیں گے. لوگوں کو یقین نہیں آتا تھا, ہمارے اسٹوڈنٹس نے ویڈیوز بھی وہ کتوں والی نکال دی ہے. ایک دربار کو صرف دروازہ اس کا بند ہوا ہے اور اوپر بھی کتے بیٹھے ہوئے ہیں, نیچے بھی کتے بیٹھے ہوئے ہیں. دروازہ کھولے اندر بھی چلے جائیں گے. ہاں کوئی جل کے راکھ نہیں ہوگا بھائی. یہ ہمارے جیلم شہر میں یہ دریا کے اوپر اتنا مشہور ایک دربار ہے سلمان پارس کے نام سے, اور جھوٹ منسوب کیا ہوا ہے کہ کوئی صحابی رسول ہے. کہتے ہیں 1992 میں سیلاب آیا تھا تو اتنا پانی تھا شہر کے اندر داخل ہو گیا اور مزار کے اندر نہیں گیا, اور میں نے اس مزار کی صفائی کی ہوئی ہے. اس وقت میں بریلوی تھا, اور 6-7 مہینے تک
5-6 फुट तक ऑलमोस्ट, या 4 फुट तक, वो पूरी दीवारें काली नहीं जब तक नया पेंट नहीं हुआ, कीचड़ के निशान की वजह से। लेकिन झूठ मशहूर है, जितना मर्जी मशहूर करना है, झूठ बोलो और बोलो, हाँ जितना मर्जी बोलो, कौन पूछने वाला है। तो ये सब कुछ इनका जो है फ्रॉड के ऊपर मबनी है। ये मीडिया की बरकत से एक एक चीज खुल रही है और आज मामलात लोगों के लिए समझना आसान हो गए। अदरवाइज मैं आपको बताऊं, आज भी अगर ये मीडिया ना होता तो इनका ये फ्रॉड सारा इसी तरीके से चलता रहता। तो मोजज़ात का इनकार करने वाला काफिर है, गुमराह नहीं है, लेकिन मोजज़ात के पीछे कुरान और सुन्नत खड़े हुए हैं और तुमने झूठी कहानी अपने बुजुर्गों के बारे में मशहूर कर दी है। और फिर मोजज़ात का भी वो कांसेप्ट नहीं है जो तुम देते हो कि कोई करके दिखा सकता है, नहीं, जब तक अल्लाह का इज़्न होता है। सूरतुल अंबिया में आया कि इस नबी को वो मोर्जे क्यों नहीं दिए गए जो अगले अंबिया को दिए गए थे, ये हमसे खुद बयान करता है, यानी मुर्दों को जिंदा करना और बाकी चीजें। यकीनन नबी इस्लाम के काफी सारे मोजज़ात हैं, लेकिन मुर्दों को जिंदा करना ये मोर्जा नहीं दिया गया। अल्लाह ने कहा कि हमारे नबी का मोर्जा कुरान है। सूरतुल अनकबूत में आया, क्यों? हमारे नबी की नबूवत क़यामत तक के लिए है। आज ईसा इब्न मरियम के मोर्जे की वीडियो कोई नहीं दिखा सकता, हमारा तो ईमान है ना। आम बंदे को आप कैसे दिखाएंगे? लेकिन कुरान वो मोर्जा है जो आप आज आम बंदे को भी पेश कर सकते हैं। तो आपकी नबूवत क़यामत तक के लिए थी, खत्म नबूवत की वजह से आपका मोर्जा भी क़यामत तक के लिए। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, इस ज़िक्र याद दहानी को हमने नाजिल किया, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। और सूरतुल अनकबूत में आया कि ये मोजज़ा है नबी इस्लाम का, जिसके ऊपर दावा नबूवत है। बाकी भी मोजज़ात है, लेकिन दावा नबूवत इस मोजज़े के ऊपर है। तो खुद से कोई कुछ नहीं करके बता सकता। हां, अल्लाह चाहे तो वो चीजें अटैच हो जाती हैं। नबी इस्लाम के पसीना मुबारक से खुशबू आती थी, या खुद कुछ करके नहीं बताते थे, ये आपके साथ अल्लाह ताला ने एक परमानेंटली चीज अटैच कर दी थी कि आपके पसीना मुबारक से खुशबू आती थी। बुखारी मुस्लिम में ये हदीसें रिपोर्ट हुई। बुखारी मुस्लिम में है कि नबी इस्लाम अपनी पीठ के पीछे भी इन 2 आंखों से देखते थे। हमें तो बस 180 तक भी बड़ा मुश्किल से नजर आता है, आप इस्लाम को इन 2 आंखों से 360 डिग्री का भी नजर आता था। ये आपके साथ परमानेंटली मोजज़ा अटैच था। तो परमानेंटली भी मोजज़ा अटैच हो सकता है किसी पैगंबर के साथ, लेकिन उसमें उसका अपना इख्तियार नहीं है, अपनी कॉम्पिटेंसी नहीं है कि कोई हासिल कर ले। और बात चीजें ऐसी हैं, जो ज्यादातर तो ऐसी चीजें हैं जो वक्ती तौर पे होती हैं, जब अल्लाह ताला चाहता है कोई गैबी खबर दे देता है। नबी तो होता ही वो है जो गैबी खबर दे, लेकिन अल्लाह के बताने से खुद से कोई कॉम्पिटेंसी नहीं हासिल कर सकता, ये ज़हन में रखिएगा। तो नबी इस्लाम के बारे में भी सूरह बनी इसराइल में 9 मोजज़ात रिपोर्ट हुए हैं जो काफिरों ने डिमांड किए थे। सूरतुल अंबिया में तो आया ना कि ये मोजज़े करके दिखाए। अल्लाह ने फरमाया क्या अगले लोग ईमान ले आए थे जो ये ले आएंगे? कोई मोजज़ा नहीं। और सूरह बनी इसराइल में 9 मोजज़ात आए कि ये आसमान पे चढ़ के दिखाए, हमें हमारे सामने चढ़े। और सिर्फ चढ़ने को नहीं मानेंगे, ये ऊपर से एक किताब लेके नाजिल हो, इसका कोई बाग हो जिसमें ये नहरें रवा करता है, इसका कोई घर हो सोने का। यहां बाबों के बारे में कहते हैं ऊपर देखा तो सोना, नीचे देखा तो सोना, और न सोए तू है। सूरह बनी इसराइल के अल्फाज है इसका सोने का कोई घर हो। 9 मोजज़ात गिनवाए। उसके जवाब में अल्लाह ने फरमाया कि ए नबी तुम फरमा दो मैं बशर हूं, रसूल हूं, मोजज़ात अल्लाह के पास है, मेरा इख्तियार ही नहीं है। हत्ता कि सूरतुल अनाम में आया कि ए नबी अगर इनका आपसे मोजज़ात को डिमांड करना आपकी तबीयत के ऊपर गिरां गुजरता है ना, तो आपसे अगर हो सकता है ना तो आसमान में कोई सीढ़ी लगा लें, जमीन में कोई सुरंग तलाश कर लें, इन्हें मोर्जा लाके दिखाएं। हम तो मोर्जा दिखाने वाले नहीं है। और ए नबी नादान ना बन जाओ। वैसे तो वहां जाहिल का लफ्ज है, मैं इतरामन उसका तर्जुमा मॉडरेट कर रहा हूं। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये मेरा इख्तियार है, जब चाहूं कोई मोर्जा दिखा दूं। किसी इंसान का कोई इख्तियार नहीं भाई, ये ज़हन में रखिएगा। और ये जो मोजज़ात हैं अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के, इनको जो बाद लोग साइंटिफिकली साबित करने की कोशिश करते हैं ना, कभी वाक़या मेराज को, कभी किसी और चीज को, बिल्कुल ये जहालत के ऊपर मबनी काम करते हैं। याद रखिएगा, जिस दिन किसी नबी का मोजज़ा साइंस ने करके दिखा दिया तो फिर उस दिन उस नबी की नबूवत स्टेक पे लग गई। मेरा ये ईमान है और साइंस के स्टूडेंट होने की हैसियत से यह दावा है कि किसी नबी का कोई मोजज़ा साइंटिफिकली रिप्रोड्यूस नहीं हो सकता। साइंस कभी नहीं कर सकती कि आसा को अजदहा बना दे, क़यामत तक। साइंस कभी नहीं कर सकती कि किसी की टूटी हुई हड्डी पिंडली की सेकंड्स के अंदर जोड़ दे। वो बुखारी में है, नबी इस्लाम ने एक साहबी की पिंडली की हड्डी टूट गई, हाथ मुबारक फेरा, वो कहते हैं इस तरह होगी, कभी टूटी नहीं थी। ये अब रिप्रोड्यूस नहीं हो सकता, इसे में रखिएगा, साइंटिफिकली नहीं हो सकता। वरना तो फिर अगर साइंस वो सारे काम करके दिखा दे तो नबी में और फिर गैर नबी में क्या फर्क रह गया? तो ये धक्के के साथ चीजें साबित करने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल इस तरह नहीं हो सकता। कोई भी अंबिया इकराम का मोजज़ा रिप्रोड्यूस नहीं हो सकता। कभी नहीं होगा कि कोई मट्टी की मूरत में फूंक मारे और परिंदा बन जाए। यह हो सकता है कि क्लोनिंग के जरिए कोई चीज तैयार हो जाए, वो लिविंग थिंग से ही हो रही है, मट्टी से नहीं हो रही। तो कोई मोजज़ा किसी पैगंबर का रिप्रोड्यूस नहीं हो सकता। और करामत का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया, दुआ है। बाकी जो इलाज के तरीके हैं इनको आप करामात के तौर पर पेश करेंगे,
फिर गोरों को मान ले, सबसे बड़ा वलीउल्लाह, जिन्होंने कितनी लाइलाज बीमारियों के इलाज दरियाफ्त कर लिए हमें। तो आप वो भी नहीं कहते कि हमने कोई करामत का मुआवजा कर दिया। आपकी सुनने की सलाहियत खत्म हो जाती है, वो एक डिवाइस आपके कान के ऊपर लगा देते हैं, आप सुन लेते हैं। आपके वो बुजुर्गाने दीन जो निगाहें मार के अर्श के ऊपर देख लेते थे, आज उनकी हालत यह है कि वो सामने से जो लिखा हुआ पढ़ने के लिए ऐनक गोरे की इस्तेमाल करते हैं। वो पहले भी कोई नहीं देखते थे भाई। कई साहब है जो नबीना हो गया आखिरी वक्त में। उस जमाने में आंखों का इलाज इस तरह नहीं होता था, आंख आप डोनेट नहीं कर सकते थे, किसी की नजर कमजोर होगी तो बस हो गई, ऐनक नहीं थी। तो ये वक्त के साथ साथ अल्लाह ताला ने इंसान को तरक्की कराई है, और ये साइंटिफिकली जितनी भी चीजें हैं, ये अल्लाह ताला का एक नॉलेज है जो उसने इंसानियत को सिखाया। 5 बड़े बड़े जो तरीका इलाज है ना, नंबर 1 एलोपैथी जो सबसे ज्यादा मशहूर है, नंबर 2 होम्योपैथिक इलाज है, नंबर 3 सर्जरी का इलाज है। सर्जरी पैरेलल में एक इलाज है, और सर्जरी वो इलाज है कि बाजुकात इसके बगैर चारा नहीं है। अपेंडिक्स का किसी की वो नस फटने वाली हो तो ना कोई दम काम आएगा मेरे भाई, और ना कोई दवाई काम आएगी, वो आपको कट लगा के वो निकालनी पड़ेगी। सर्जरी ये तीसरा बड़ा इलाज। चौथा हर्बल है, जो आपका ये देसी इलाज कह लें या आप हकीमों वाला इलाज है, ये भी डेफिनेट इलाज है। और 5वां अगर कोई इलाज है वो झाड़ फूंक करना, सुन्नत अज़कार के जरिए हो या किसी और जरिए से दम वगैरह करना जिसमें कोई शिरकी अल्फाज ना हो, वो कर सकते हैं। इसमें मेरी तफसीली वीडियोस रिकॉर्ड है। लेकिन वो भी ये काम नहीं कर सकते। अगर कोई कहता है ना ये काम हो सकता है, तो सरकार हमको मुश्किल काम नहीं बताते। ये कह रहे हैं ना कि जी ये ब्लेड निकालते हैं और बाईपास कर देते हैं, फलां फलां, और छੱਡ दो। कोई किसी 9 मौलूद बच्चे का खतरा करके बताए को पापा, और अगर ना हुआ ना, अगली गल आप समझ जाओ, स्टाम्प पेपर से लिख के दो। हूं मैं तकना केड़ा बाबा सामने आंदा है, जेड़ा सामने आए ना मैं रूहानी ऑपरेशन करना, उनको बिल्कुल ठीक है। बच्चा ला रहा हूं अभी जो छोटा पैदा हुआ है, बगैर ब्लेड मारे निगाह मार के इसका ऑपरेशन करना है रूहानी तौर पे, और अगर ऑपरेशन ना हुआ और खतरा ना हुआ, इस लेवल पे उतर के इनको समझाएंगे ना, तो फिर इनको समझ आएगी। ये छोड़ दे बाकी सारे ये ब्लेड ब्लूड छोड़े, इनको कहीं ये इसके ऊपर एग्री करो अगर इतने कॉन्फिडेंट हो। और मैं वो बता रहा हूं, इसके ऊपर ना मरा हुआ कोई बाबा जिंदा हो जाए तो वो तैयार होगा, और ना इनमें से कोई तैयार होगा जो इतने बड़े बड़े कारनामे आपको कहते हैं हम करके दिखा सकते हैं। कोई भी कुछ नहीं करके बता सकता, बिल्कुल फ्रॉड है, झूठ के ऊपर मबनी है। तमाशा लगाया उन्होंने, आप लोगों की जहालत का फायदा उठा रहे हैं। और अब देखें लोग हिम्मत करके टीवी पे आके एक एक करके लोग बयान कर रहे हैं कि जनाब हम भी गए थे, कुछ भी नहीं हुआ, मरीज मर गया। वो आपने देखा लिबर्टी चौक के अंदर इकरारुल हसन ने जो लोगों के इंटरव्यू किए, हमारे जेलम शहर में कई लोग हैं उनको हाथ लग चुके हैं। तो लेकिन तमाशा चल रहा था, अरसे दराज से चल रहा था। अब शुक्र है कि मेन मीडिया चैनल के ऊपर इसको गोद लिया गया है, और मैं समझता हूं कि इसका कोई मंतकी नतीजा निकलना चाहिए। अगरचे मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि निकले, क्योंकि वो तो भागेगा, कोई ना कोई बहाना ऐसा करेगा, ऐन मुमकिन है कि उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे इकरारुल हसन को। उसकी जुर्रत को सलाम है, और इंशाअल्लाह ताला हम हर मौके के ऊपर खड़े हैं, और ये मेरी वीडियो भी इंशाअल्लाह ताला इनके लिए, इनको हॉन्ट करने के लिए काफी होगी। तो जी गाइस, आपने पूरी वीडियो सुनी है मिर्जा अली की। अब आप इसमें अपनी एडवाइस दें कि आपकी इसमें जाती क्या राय है, हक खतीब साहब के हवाले से, इकरारुल हसन के हवाले से। तो क्या ये सही मामला चल रहा है, इनकी मतलब आपस में बहस बनती है या नहीं बनती? अगर बनती है तो ये बहस का हल क्या निकलेगा एंड, और अगर नहीं बनती तो फिर क्यों इतना टाइम वेस्ट किया जा रहा है? बकौल आपके, आप इसमें क्या कहते हैं? हमें कमेंट में अपनी राय जरूर दें। तो उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो पसंद आई है, तो उसको लाइक करना, कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर। मिलता हूँ आपको अच्छी सी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।